बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मेरा नाम है उस्मान फ़िरोज़ गाज़ी। यूट्यूब चैनल है इन्फोग्राम 360 और आप देख रहे हैं सच क्या है। एक अनोखा खेल खेला गया, आज अंपायर भी अपना, तमाशाई भी अपने और फतह का ढोल पीटने वाले भी अपने। इस अनोखे खेल में और क्या क्या हुआ इस पर तो बात करेंगे। पहले गुंडागर्दी की दास्तान का तज़किरा करते चलते हैं, वो भी शहर इक़्तिदार के रेड जोन में। हुआ कुछ यूँ कि अपोजिशन ने किया बाइकआउट तहरीके एतमाद का, और जैसे ही मीडिया से गुफ्तगू करने बाहर आए तो पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के कारकुनान ने तो रंग में भंग डालनी शुरू कर दी। चलो, शोर शराबा और नारे तो सिलेक्टेड हो या इलेक्टेड गवर्नमेंट उसका हुस्न होता है, लेकिन तशद्दुद ये कहाँ का इंसाफ है तहरीके इंसाफ वालों? थप्पड़ और घूसे मारना कहाँ का इंसाफ है तहरीके इंसाफ वालों? साबिक वज़ीर आज़म और साबिक वज़रा को घसीटना और धक्के देना कौन सी जमहूरियत का हुस्न है? कौन सी रियासत मदीना में होता है ऐसा कि ख़वातीन पर जुल्म किया जाए? क्या ये शर्म की बात नहीं? अच्छा चले, वैसे तो कोई जवाज़ बनता ही नहीं है, लेकिन एक नामुनासिब हालात बन गए तो इस पर रियासत पाकिस्तान का क्या फ़र्ज़ था? जो वज़ीर दाखिला PDM को पैगाम देते थे कि अमन से आओ तो हलवा खिलाएंगे, लेकिन रेड जोन में चिड़िया भी पर नहीं मार सकती। वहाँ की तो नाजरीन आज पुलिस भी खामोश तमाशाई बनी बैठी थी। यहाँ तक नाजरीन कि एहसन इकबाल पर जूता भी उछाला गया, मगर इमरान खान साहब समेत किसी एक ने भी इस बेहूदगी की मजम्मत नहीं की। यहाँ तक कि ज़रताज गुल ने कहा कि कोई नामुनासिब काम तो हुआ ही नहीं, तो मजम्मत किस बात की? तो ज़रताज गुल साहिबा, क्या ये मुनासिब है? जो कुछ आप लोगों ने किया, जो कुछ PTI के कारकुनान ने किया, क्या वो किसी भी रियासत में मुनासिब समझा जा सकता है? क्या थप्पड़ मारने, घूसे मारने, रेड जोन में घुस के गुंडागर्दी करना नामुनासिब नहीं? नाजरीन, यहाँ ये भी बताते चलें, जब ये सब कुछ हो रहा था तो वज़ीर आज़म साहब फ्लोर पर खड़े इखलाकियात का दर्स दे रहे थे। बता रहे थे कि गालियाँ देना, बुरा भला कहना या इखलाकियात से गिरना किसी भी रियासत के लिए कितना नुकसानदेह साबित हो सकता है। आज तो शायद वो हुआ जिसकी मिसाल तारीख़ में नहीं मिलती। 178 वोट एतमाद के तो वज़ीर आज़म ले गए, वो भी कैसे लिए, 178 थे या नहीं थे, ये एक अलग सूरत हाल है जो हम आपको इस सिचुएशन के बारे में बताएंगे कि कितने वोट थे और कितने मेंबरान वहाँ मौजूद थे। लेकिन इसके पसे पर्दा कहानी बड़ी दिलचस्प है। एक रोज़ पहले वज़ीर आज़म ने क्या किया? नाज़रीन, वज़ीर आज़म ने एक रोज़ पहले मेंबरान और इत्तेहादियों का इजलास बुलाया, जिसमें तकरीबन मिन्नत की गई कि हिमायत सिर्फ़ और सिर्फ वज़ीर आज़म की जाए। और तो और जब इससे बात नहीं बनी तो एक धमकी अमेज़ ख़त जो है वो तमाम मेंबरान को दिया गया, जिसमें ये साफ साफ लिखा था कि हिमायत ना करने वाले के ख़िलाफ़ कार्रवाई की जाएगी। और इसके साथ साथ जब इससे भी बात ना बनी तो फिर उस ख़त के ऊपर हर मेंबर के सिग्नेचर लिए गए, दस्तखत लिए, ताकि एतमाद से पहले एतमाद हो जाए, रात को नींद आ जाए। लेकिन यहाँ तक भी बात रही थी, वज़ीर आज़म को कहाँ नींद आनी थी? ख़ासकर जब यूसुफ रज़ा गिलानी अपोजिशन इलेक्शन जीत गई थी तो उन्होंने इसका सद्देबाब ऐसे किया कि उन्होंने बाकी सब के बाहर जाने पर पाबंदी आयद कर दी, और कहा गया कि बाहर सुबह जब एतमाद का मामला होगा असम्बली में तो भेड़ बकरियों की तरह कतार में लग के एक ही जगह से ये सब ऐवान में जाएंगे और वज़ीर आज़म को वज़ीर आज़म मानेंगे। तो नाज़रीन, इस तरह मेंबरान कौमी असम्बली को कौमी असम्बली में पेश किया गया, यानी अपने एतमाद की सूरत हाल को ख़ुद एतमादी में बदला गया कि कोई टेंशन नहीं भाई, सारे के सारे अब हम पे ही एतमाद करेंगे, और इस पर खुश भी बहुत हुए। साथ साथ नाज़रीन ने साफ़ और शफाफ पार्टी ने क्या किया, इनके कायद मोहतरम वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने इस सारे सिचुएशन में उन 16 मेंबरान को कुछ भी नहीं कहा। और ये जो एतमाद की तहरीक थी, इसमें वो 16 मेंबरान शामिल थे जिसके बारे में वज़ीर आज़म बखूबी जानते थे कि ये मुनहरिफ हैं, या उनके बकौल उन्होंने पीपल्स पार्टी से
زرداری صاحب سے یا نواز شریف صاحب سے مبینہ طور پر پیسوں کے بھرے بیگ لی، رشوت لی، اور وزیر اعظم ان سے اعتماد کا ووٹ لے کر انتہائی خوش تھے، مسکرا رہے تھے، اور مسکراتے مسکراتے ان کو بالکل احساس نہیں تھا کہ جو وہ بات کر رہے ہیں اور جو وہ عمل کر رہے ہیں اس میں کتنا فرق ہے۔ یعنی ناظرین، اس طرح ہو گیا نا کہ میٹھا میٹھا ہپ ہپ اور کڑوا کڑوا تھو، یعنی جو پسند نہیں وہ پھینک دو، اس کو برا کہہ دو، اس کو کرپٹ کہہ دو، اور جو اپنے فائدے کی چیز ہے وہ کرپٹ بھی ہو تو ٹھیک۔ تو ناظرین، اب کچھ بات کرتے ہیں ایوان میں 178 ووٹ لینے کے بعد جب وزیر اعظم نے خوشی کے مارے جو کچھ کیا۔ پہلے تو ان کے وزراء نے، جن میں شیخ رشید صاحب شامل ہیں، عامر لیاقت صاحب شامل ہیں، انہوں نے ان کی شان میں قصیدے پڑھے، اور اس کے بعد وزیر اعظم نے ایک بار پھر سے تقریباً وہی باتیں دہرائیں جن کو 3 سال سے سن کر عوام بے حال ہو چکی ہے۔ کاش ناظرین ان باتوں سے عوام کا پیٹ بھر سکتا، کاش ان باتوں سے معیشت ٹھیک ہو سکتی، کاش ان باتوں سے کھوکھلی باتوں سے 1 کروڑ نوکریاں مل سکتی، کئی لاکھ گھر مل سکتے، لیکن ناظرین یہ تو ہیں ہی باتیں، کیونکہ 2.5-3 سال سے صرف باتیں ہی تو عوام سن رہی۔ اب ان باتوں پر ذرا نظر دوڑاتے ہیں ناظرین۔ پہلے تو وزیر اعظم نے شرمندگی کا اظہار کیا کہ سینٹ میں پیسے چلے اور اس موقع پر اکیلے لڑے اور کھڑے ہونے کے دعوے دار وزیر اعظم صاحب نے ان 16 میں سے ایک کا بھی تذکرہ نہیں کیا، یعنی جن کی وجہ سے وزیر اعظم صاحب حفیظ شیخ اور یوسف رضا گیلانی کا الیکشن ہارے، جن کے بارے میں رشوت خوری اور پتہ نہیں کیا کیا زمین آسمان ایک کر دیا، جب اپنی باری آئی تو کسی ایک کا بھی ذکر نہیں کیا۔ ڈٹ کے کھڑا ہے کپتان، اور اتنا ڈٹ کے کھڑا ہے کہ کسی ایک کا نام بھی ظاہر نہیں کیا، یا اس کو سزا، یا اس کو پوچھ یا اس سے اپنے آپ کو اعتماد کا ووٹ نہ دلوانا، لیکن ایسا کچھ نہیں۔ بڑے آرام سے 16 آئے، آگے ووٹ ڈالا، اعتماد کیا، اور وزیر اعظم نے اس اعتماد کے اوپر مکے لہرائے، باتیں کی، اور معاملہ ختم ہو گیا۔ جی ناظرین، اپنی باتوں میں یہ ضرور کہا انہوں نے کہ زرداری تصدیق شدہ چور ہے، اور نواز شریف کو ڈاکو، اور یہ بھی طنز کیا کہ نواز شریف کیسا بیمار ہے جو باہر سے بیٹھ کر اسکیمیں چلا رہا ہے، اور 30 سال سے چوری کر کے بھاگا ہوا ہے، یعنی 30 سال انہوں نے چوری کی اور پھر بھاگ گئے۔ تو وزیر اعظم صاحب، ہم جان کی امان پائیں تو آپ سے سوال پوچھنا چاہتے ہیں کہ نواز شریف صاحب کو باہر کس نے بھیجا؟ جب آپ ایوان میں تقریر کر رہے ہیں تو آپ یہ بتانا بھول گئے کہ ان کو بھیجنے والے بھی آپ ہیں، اور وہ کون سی میڈیکل ٹیم تھی؟ آپ کی ہی بنائی، آپ کی ہی حکومت کی بنائی۔ یاسمین راشد صاحبہ سے آپ پوچھ سکتے ہیں، آپ بھی پوچھ سکتے ہیں اگر آپ بھول گئے ہیں۔ ظاہر ہے آپ کو کام اتنے ہوتے ہیں، تو جب آپ فلور پہ بات کرتے ہیں تو بہت ساری چیزیں بطور وزیر اعظم آپ کو یاد نہیں رہتی، تو یہ یاد دہانی کرانا ہمارا کام ہے۔ ہم آپ کو یاد دلا دیتے ہیں کہ وزیر اعظم صاحب، وہ جو میڈیکل ٹیم تھی وہ کس نے بنائی، اور کس نے کہا کہ نواز شریف کے جان کو خطرہ ہے؟ آپ نے ان کو بھیج دیا، تو اس کا قصوروار کون ہے؟ اور اس ٹیم نے کیا ایسے حالات بتائے تھے کہ آپ کے بقول شیریں مزاری کو آنسو نہیں آتے، تو ان کی آنکھوں میں بھی آنسو آ گئے۔ محترم وزیر اعظم صاحب، آپ نے یہ بھی کہا کہ اپوزیشن پر کیس بنے، ان کو سزا ملنی چاہیے۔ ہاں، جو قصوروار ہے اس کو سزا تو ملنی چاہیے، یہ بات آپ نے بالکل درست فرمائی۔ اور نہ صرف آپ نے یہ کہا بلکہ آپ نے سپریم کورٹ اور نیب کو پوری حکومتی مشینری کے اویلیبل ہونے کی اور ساتھ دینے کی یقین دہانی بھی کرائی، جو آپ کو بطور وزیر اعظم تمام اداروں کو کروانی چاہیے۔ اگر ناظرین اور خان صاحب، اگر ان کو سزا نہیں ملتی تو پھر حمزہ شہباز پچھلے 2 سال سے جیل میں کیا کر رہے ہیں؟ شہباز شریف صاحب آج بھی اندر بیٹھے ہیں، خواجہ آصف صاحب بھی اندر بیٹھے ہیں، خواجہ سعد رفیق کئی
عرصے رہنے کے بعد ابھی جان چھوٹی ان کی مریم نواز صاحبہ بھی اندر رہی. یہ ساروں کو کیا شوق تھا اندر رہنے کا؟ اگر آپ کے بقول ان کو سزا نہیں دی جاتی تو ابھی سزا نہیں دی. چلیں اس پہ آ جاتے ہیں کہ کیا نواز شریف صاحب بطور وزیر اعظم اپنی پیشی پر پیش نہیں ہوتے رہے؟ سپریم کورٹ کے آگے وہ نہیں پیش ہوئے. چلیں آپ نے اتنی بڑی بات کی تو ظاہر ہے آپ بطور وزیر اعظم وہ کام لازمی کریں گے جس کی ترغیب آپ دوسروں کو دے رہے ہیں. یعنی آپ کے بقول ریاست مدینہ میں قانون کی بالادستی ہونی چاہیے. تو ناظرین چلیں ایک بات تو مان لی آپ کے بقول کہ یہ سب لوگ چور ہیں، عدالتوں کے سامنے پیش نہیں ہوتے یا عدالتوں کا سامنا نہیں کرتے یا عدالت فیصلہ نہیں کر پاتی. تو وزیر اعظم صاحب سوال یہ تھا کہ فلور پہ آپ نے جو بات کی کیا اس پہ آپ بھی پورا اترتے ہیں؟ کیا BRT معلم جبہ فارن فنڈنگ کیس ہیری کاپ بنی گالا آپ کسی بطور وزیر اعظم مطلب رول ماڈل بننے کے لیے آپ کبھی پیش ہوئے ہیں؟ مشکل یاد نہیں پڑتا، شاید مطلب میری کم عقلی ہے یا میری نالج میں نہیں ہوگا. آپ تو ظاہر ہے وزیر اعظم ہیں اور درس دیتے ہیں ریاست مدینہ کا قانون کا، تو آپ ضرور پیش ہوئے ہوں. چلیے اپنی بات، آپ تو وزیر اعظم ہیں، شاید آپ کو استثناء بھی ہو سکتا ہے کم عقلی میں کم علمی میں ہماری. تو فیصل واڈا صاحب وہ کبھی پیش ہوئے ہوں آپ کے اپنے کیس کے کسی، لیکن اس کے باوجود آپ نے ان کو سینٹ کا ٹکٹ بھی دے دیا. تعجب ہے ویسے وزیر اعظم صاحب، دوہرا معیار کہا جا سکتا ہے اس کو. چلے وزیر اعظم صاحب پھر یہی بتا دیں کہ آپ کی تمام تر گفتگو میں اصول، سچائی، حقائق اور قومیت اور قوم کو بنانے کے جو اصول و ضوابط ہیں اور انصاف کے جو تقاضے ہیں، ان تقاضوں میں شاید آپ چینی چوروں کے بارے میں بتانا بھول گئے. انکوائریاں بھی بٹھائی ہیں آپ نے، شاید نام بھی آپ کے سامنے آ گئے، لیکن آج کل وہ بڑے سرگرم رکن ہیں آپ کے، شاید آپ نے دیکھا نہیں. آپ جب فلور پہ کھڑے اسپیچ کر رہے تھے تو شاید اس سے پہلے ان کے جہاز بھی اڑے سینٹ الیکشن میں اور بہت کچھ ہوا، تو وہ بھی شاید آپ کے ذہن سے نکل گیا ہوگا. یہ بات کرتے کرتے آپ آٹا چوروں کے بارے میں بھی بتانا بھول گئے، کیونکہ آپ کی حکومت میں آٹے اور چینی میں ریکارڈ اضافہ ہوا، بلکہ ہر چیز میں اضافہ ہوا. ادویات کی کئی 100 گنا قیمتیں بڑھ گئی، بجلی کے نرخ کہاں سے کہاں چلے گئے، اور بظاہر بنیادی ضروریہ کی تمام چیزوں میں کئی 100 گنا اضافہ ہوا اور عوام کی زندگی اجیرن ہو گئی. ایک اندازے کے مطابق فیکٹس یہ ہیں کہ 15,000 کروڑ جو ہے وہ نقصان ابھی تک فائدہ پہنچا چکے ہیں ہم مافیاز کو. کمی بیشی کے لیے میں معذرت چاہوں گا، لیکن جو فیکٹس ہیں وہ اس کے قریب ہیں. تو اس کے علاوہ ناظرین آپ جو جواز کھڑے تھے، آپ کہہ رہے تھے اسمبلی پہ کھڑے ہو کے کہ جو ٹیکس لگانے کا مقصد تھا وہ IMF کی قسط دینا تھا، یعنی جتنا ریونیو آپ کو ٹیکس بڑھانے سے اکٹھا ہوتا ہے وہ آپ قسط ادا کر دیتے ہیں. خان صاحب جھوٹ مت بولیے، ایک بھی قسط وقت کی ادائیگی ریکارڈ میں موجود نہیں. آج تک آپ کے 3.25 سالوں میں آپ نے ایک بھی قسط واپس نہیں کی. ہاں ایک قرضہ آپ نے ضرور لیا، واپس دیا جو فیکٹس کے مطابق ہے. وہ سعودی عرب نے زور زبردستی سے آپ سے جب قرض کی مانگ کی تو آپ نے چائنا سے کئی 100% پر قرضہ لے کر معذرت کے ساتھ کئی گنا سود پہ، ایڈیشنل سود پہ قرضہ لے کے آپ نے سعودی عرب کو واپس کر دیا. تو خان صاحب یہ بھی جھوٹ ہے آپ کا جو آپ عوام کو ایک دفعہ پھر بتا رہے ہیں. ناظرین عمران خان صاحب کی اسپیچ میں انہوں نے یہ بھی بولا کہ معیشت ٹھیک ہو رہی، ان کے پاس بہترین معاشی ٹول ہے. ایسا کیوں خان صاحب کہ آپ کہتے ہیں معیشت ٹھیک ہو رہی ہے اور دوسری جانب تمام انڈیکیٹرز منفی میں ہیں؟ کوئی امبیلنس ہے، کچھ معلومات میں آپ کی امبیلنس ہے، پرابلم ہے.
जिसे आपको हमेशा लगता रहता है, कोई टॉनिक है ऐसा जिसको आप लेके शायद आपको हर तरफ हरियाली और अच्छी चीज़ें नज़र आती हैं। लेकिन अगर आप फैक्चुअल पोजीशन देखें तो नाज़रीन, तमाम वज़ीर-ए-आज़म की ये बात भी गलत है कि तमाम इंडिकेटर्स इस वक्त मईशत के जो है वो नेगेटिव में जा रहे हैं। तो फ्लोर पे खड़े होकर ये कहना भी गैर ज़िम्मेदारी का सबूत है वज़ीर-ए-आज़म की तरफ से। चलिए, आपने ये भी कहा कि हमारे पास बेहतरीन मुआशी टीम है। आपके पास बेहतरीन मुआशी टीम है तो फिर आपने ऐसा क्यों कहा कि आपकी तैयारी नहीं थी? और जब आपकी तैयारी नहीं होती तो फिर हुकूमत में नहीं आना चाहिए, ये भी आपने कहा। तो अब आपके पास जो मुआशी टीम है, पिछले पौने 3 साल से आपके पास जो मुआशी टीम है, उसने अवाम के लिए आज तक क्या किया है जो अब करेगी? और तो और आपने इस मुआशी टीम पर यानी हफीज़ शेख साहब को पूरे एतमाद का इजहार किया है। दोबारा से आपने कहा है कि आपकी वजह से, हफीज़ शेख साहब की वजह से बहुत सारे मामलात पाकिस्तान के दुरुस्त हुए हैं। लेकिन खुदारा फ्लोर पे खड़े होकर अवाम को खिताब, अवाम से तो आप बहुत जल्द कर लेते हैं, छोटी छोटी बात पे कर लेते हैं, तो इसके ऊपर भी आके हमें ज़रा गाइडलाइन फराहम कीजिए। नवाजिश होगी कि हफीज़ शेख साहब की वजह से कौन कौन से बड़े मसाइल से मुल्क निकला है और मईशत की कौन सी बुलंदियां हैं जो दिन दुगनी और रात चुगनी तरक्की से पाकिस्तान को मईशत की तमाम इंडिकेटर्स पार कर रही है और मईशत दिन ब दिन तवाना होती जा रही है। इन तमाम चीज़ों पर रोशनी डालना भी बतौर वज़ीर-ए-आज़म आपका काम है। पीएम साहब, आपने तो इदारों तक को नहीं छोड़ा। आपको जो इलेक्शन कमीशन, जिसको आप कंटेनर पर खड़े होकर खराज तहसीन पेश करते नहीं थकते थे, आज सेनेट के इलेक्शन के बाद आपको वो बुरा लगने लगा। आप उस पर तनकीद करने लगे। आप उसको, उस रियासती इदारे को ऐवान में खड़े होकर बतौर वज़ीर-ए-आज़म बुरा भला कहने लगे। आपने तो इस पर इल्ज़ामात की बौछार कर दी है। आपने तनकीद की तमाम हदें पार करते हुए कहा है कि रियासत के इस इदारे को एजेंसियों के साथ बैठना लाजिम है ताकि वो बता सके कि कितना पैसा चला। खान साहब, क्या आपको इदराक है कि आप वज़ीर-ए-आज़म हैं और आपको इस तरह की बात पार्लियामेंट के मुक़द्दस फ्लोर पर खड़े होकर रियासती इदारों पर इल्ज़ामात नहीं लगाने चाहिए? आपको तब क्यों शर्म नहीं आई? इससे कबल अपोजिशन के चेयरमैन सेनेट पर अदम एतमाद की तहरीक अक्सरियत के बावजूद नाकाम हो गई थी। तब आपको इलेक्शन कमीशन पर सवाल उठाना क्यों मुनासिब नहीं लगा? यानी आपके हक़ में जो बात है, फैसला आ रहे हैं, तब ये इलेक्शन कमीशन ठीक था, और जब अब इलेक्शन कमीशन आपके ख़िलाफ़ फ़ैसला आ रहा है तो आपको इलेक्शन कमीशन बुरा लगने लग गया है। ये कैसी खुद मुख्तारी है? आप कहते हैं आपकी हुकूमत में इदारे खुद मुख्तार हैं, और ये मुझे बताएं ना, अवाम को बताएं कि ये किस किस्म की खुद मुख्तारी है। ख़ुसूसन डस्का का जो इलेक्शन हुआ है उसमें 20 पोलिंग एजेंट गायब हो जाते हैं, ठप्पे लगते हैं, और फिर भी आपको कुछ मशकूक नहीं लगता। नाकामी के बाद आप किस किस के पास दौड़े, आपकी नींदें कैसी उड़ी है तो सब जानते ही हैं, मगर बोलने से पहले सोच तो लिया करें। आपने ये कहा कि लीडरशिप कभी गलत बयानी नहीं करती, तो मुअज़्ज़ज़ वज़ीर-ए-आज़म साहब, आपके तो अपने सैकड़ों यू टर्न जो हैं वो आपकी इस बात की नफ़ी कर रहे हैं। नाज़रीन, ये बात यहाँ बताना ज़रूरी है कि बड़ों की सपोर्ट के बगैर वज़ीर-ए-आज़म शायद एतमाद का वोट हासिल ना कर पाते। तभी तो नाज़रीन 178 मेंबरान ना होने पर भी 178 वोट वज़ीर-ए-आज़म को मिल गए हैं। ज़ाहिर है कोई खलाई मखलूक या कोई गैबी मदद या कोई एलियन या कोई मतलब हवाई चीज़ आके वोट डाल गई, जो अरकान जितने बैठे भी नहीं थे उतने उनको वोट मिल गए। तो नाज़रीन, इससे तो यही ज़ाहिर होता है कि अपनी पिच, अपनी मर्ज़ी की पिच बनाकर बोल्ड वज़ीर-ए-आज़म कर लेते। लेकिन अब अवाम आपको सिर्फ बातों पर जज नहीं करेगी, अब आपको परफॉर्मेंस दिखाना होगा। चलें, आपको कुछ वक्त मिल गया, आपने एक स्मार्ट मूव किया आपके बकौल, आपके मुताबिक, जिसका आप पॉलिटिकल एज भी लेना चाहते हैं, लेकिन अब आपको परफॉर्मेंस दिखाना पड़ेगा। अगर आप परफॉर्मेंस नहीं दिखाएंगे ना, तो अपोजिशन ठीक कह रही कि उन्होंने भी जूते पहने, मारना घसीटना उनको भी आता। और जो आपके इर्द गिर्द हिसार है, आज अपोजिशन ने कहा कि ये हिसार हमेशा नहीं रहेगा,
اور جب وزیر اعظم صاحب یہ حصار نہیں رہے تو پھر آپ کیا کریں؟ اگر آپ کے پاس پرفارمنس نہیں ہوگی تو پھر عوام کے غصے سے بچ نہیں پائیں گے آپ۔ اگر آپ یہ سوچتے ہیں کہ آپ نکل جائیں گے یا باہر چلے جائیں گے یا کچھ راہ فرار لے لیں گے تو یہ راہ فرار نہیں لیا جا سکتا، کیونکہ آج تک جس نے چوری کی ہے یا جس نے پرفارمنس نہیں دکھائی وہ عوام کے غصے سے نہیں بچ پائے۔ اور تو اور ناظرین، وزیر اعظم کو اب یہ بھی سوچنا ہے کہ جو اپوزیشن کہہ رہی ہے کہ اب عدم اعتماد ان کی مرضی کی جگہ اور وقت پر ہو، اس کا کیا کریں؟ اب کیا کریں گے؟ پنجاب اسمبلی میں کیا کریں گے؟ چیئرمین سینٹ کے حوالے سے کیا کریں گے؟ ابھی تو مشکل، ابھی تو چیلنجنگ صورتحال شروع ہوئی۔ تو وزیر اعظم صاحب، آپ کو سوچنا ہے کہ آپ نے اس ملک کو کیسے لے کر چلنا ہے اور اب آپ نے اس صورتحال سے کیسے نکلنا، کیونکہ اگر آپ نہ نکل پائے تو عوام سے نہیں بچ پائے۔ ناظرین، سوچیے، سمجھیے، کیونکہ پاکستان آپ سے